ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेन फील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 13 अक्टूबर 2019 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: क्या गुनाह, बीमारी और मौत हकीकी हैं? सुनहरी मतन। इमसाल: सदाकत की राह में ज़िंदगी है और उसके रास्ते में हरगिज़ मौत नहीं। जवाबी मुतालिया। ज़बूर: है खुदा, अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझ पर रहम कर, अपनी रहमत की कसरत के मुताबिक मेरी ख़ताएं मिटा। है खुदा, मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर और मेरे बातन में असर नौ मुस्तकीम रूह डाल। मुझे अपने हुजूर से खारिज न कर और अपनी रूह को मुझसे जुदा न कर। अपनी निजात की शादमानी मुझे फिर इनायत कर और मुस्तैद रूह से मुझे संभाल। तब मैं ख़ताकारों को तेरी राहें सिखाऊंगा और गुनाहगार तेरी तरफ रुजू करेंगे। ऐ खुदावंद, मेरे होंठों को खोल दे, तो मेरे मुंह से तेरी तारीफ निकलेगी। दरसी वाज बाइबल में से यर्मिया। ये वो अहद है जो मैं उन दिनों के बाद इसराइल के घराने से बांधूंगा। खुदावंद फरमाता है, मैं अपनी शरीयत उनके बातन में रखूंगा और उनके दिल पर उसे लिखूंगा, और मैं उनका खुदा हूँगा और वो मेरे लोग होंगे। और वो फिर अपने अपने पड़ोसी और अपने अपने भाई को ये कहकर तालीम नहीं देंगे कि खुदावंद को पहचानो, क्योंकि छोटे से बड़े तक वो सब मुझे जानेंगे। खुदावंद फरमाता है, इसलिए कि मैं उनकी बदकारी को बख्श दूंगा और उनके गुनाह को याद ना करूंगा। लूका। वो यरू में दाखिल होकर जा रहा था, और देखो, ज़कई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख न सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गोलड़ के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो उसी राह से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके कहा, ऐ ज़कई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना ज़रूर है। वो जल्द उतरकर उसको खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे कि ये तो एक गुनाहगार शख्स के यहाँ जा उतरा। और ज़कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी से कुछ नाहक लिया है तो उसको चौगुना अदा करता हूँ। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में निजात आई है, इसलिए कि ये भी इब्राहिम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। मत्ती। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मनादी करता, और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमज़ोरी को दूर करता रहा। और उसकी शोहरत तमाम सूरिया में फैल गई, और लोग सब बीमारों को जो तरह तरह की बीमारियों और तकलीफ़ों में गिरफ़्तार थे, और उनको जिनमें बदरूहें थीं, और मिर्गी वालों और मफलूजों को उसके पास लाए, और उसने उनको अच्छा किया। और गलील और दकपुलुस और यरूशलेम और यरदन के पार बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली। यूहन्ना। सुबह होते ही यीशु किनारे पर आ खड़ा हुआ, मगर शागिर्दों ने ना पहचाना कि ये यीशु है। बस यीशु ने उनसे कहा, ऐ बच्चों, तुम्हारे पास कुछ खाने को है? उन्होंने जवाब दिया कि नहीं। उसने उनसे कहा, कश्ती की दाहिनी तरफ जाल डालो तो पकड़ोगे। बस उन्होंने डाला और मछलियों की कसरत से फिर खींच ना सके। इसलिए उस शागिर्द ने जिससे यीशु मोहब्बत रखता था, पतरस से कहा कि ये तो खुदावंद है। बस शमौन पतरस ने ये सुनकर कि खुदावंद है, कुर्ता कमर पर बांधा, क्योंकि नंगा था,
और झील में कूद पड़ा, और बाकी शागिर्द छोटी कश्तियों पर सवार मछलियों का जाल खींचते हुए आए, क्योंकि वो किनारे से कुछ दूर न थे, बल्कि तखमीनन 200 हाथ का फासला था। जिस वक्त किनारे पर उतरे तो उन्होंने कोयलों की आग और उस पर मछली रखी हुई और रोटी देखी। यीशु ने उनसे कहा, जो मछलियां तुमने अभी पकड़ी हैं उनमें से कुछ लाओ। शमौन पतरस ने चढ़कर 153 बड़ी मछलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। यीशु ने उनसे कहा, आओ खाना खा लो। और शागिर्दों में से किसी को जुर्रत ना हुई कि उससे पूछता कि तू कौन है, क्योंकि वो जानते थे कि खुदावंद ही है। यीशु आया और रोटी लेकर उन्हें दी, इसी तरह मछली भी। यीशु मुर्दों में से जी उठने के बाद ये तीसरी बार शागिर्दों पर जाहिर हुआ। ज़बूर। मैं खुदावंद से मोहब्बत रखता हूँ, क्योंकि उसने मेरी फरियाद सुनी और मेरी मिन्नत सुनी है। क्योंकि उसने मेरी तरफ अपना कान लगाया, इसलिए मैं उम्र भर उससे दुआ करूँगा। मौत की रस्सियों ने मुझे जकड़ लिया और पाताल के दर्द मुझ पर आ पड़े। मैं दुख और गम में गिरफ्तार हुआ। तब मैंने खुदावंद से दुआ की कि ए खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मेरी जान को रिहाई बख्श। खुदावंद सादक और करीम है, हमारा खुदावंद रहीम है। खुदावंद सादा लोगों की हिफाजत करता है। मैं पस्त हो गया था, उसी ने बचा लिया। ऐ मेरी जान, फिर मुतमिन हो, क्योंकि खुदावंद ने तुझ पर एहसान किया है। इसलिए कि तूने मेरी जान को मौत से, मेरी आंखों को आंसू बहाने से और मेरे पाँवों को फिसलने से बचाया है। मैं जिंदों की ज़मीन में खुदावंद के हुजूर चलता रहूँगा। मुकाशफा। फिर मैंने एक नए आसमान और नई ज़मीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली ज़मीन जाती रही थी और समंदर भी न रहा। फिर मैंने शहर मुक़द्दस यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानद आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए श्रृंगार किया हो। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज़ से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमी के दरमियान है, और वो उनके साथ सुकूनत करेगा, और वो उसके लोग होंगे, और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा, और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद न मौत रहेगी, न मातम रहेगा, न आह नाला, न दर्द। पहली चीज़ें जाती रहीं। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। सच्ची रूहानियत के पुरस्कून मजबूत धारे, जिनके इजहार सेहत, पाकीज़गी और खुदकार कुर्बानी हैं, इन्हें उस वक्त इंसानी तजर्बे को गहरा करना चाहिए जब तक मादी वजूदियत के अकायद वाज़ेह मुसलत होते हुए दिखाई नहीं देते, और गुनाह, बीमारी और मौत रूहानी अलूहियत के साइंसी इजहार और खुदा के रूहानी कामल इंसान को जगह फराहम नहीं करते। हमें ख्यालात में कामल नमूने बनाने चाहिए और उन पर लगातार गौर करना चाहिए, वगरना हम इन्हें कभी अजीम और शरीफाना ज़िंदगियों में नक्श नहीं कर सकते। हमारे अंदर बेगर्जी, अच्छाई, रहम, अदल, सेहत, पाकीज़गी, मोहब्बत, आसमान की बादशाही को सल्तनत करने दें, और गुनाह, बीमारी और मौत तल्फ होने तक कम होते जाएंगे। इल्मुल हयात और हिफ्ज़ाने सेहत के फ़रोग़ के वसीला सेहतमंदी को बहाल करने में नाकाम होना, मायूस बातल अक्सर उन्हें तर्क कर देता है, और अपनी इंतहा में और सिर्फ बतौर आखिरी क़यामगाह वो खुदा की तरफ लौट जाता है। अद्वियात, हवा और तजर्बे पर यकीन की निस्बत बातल का इलाही अक़ल पर यकीन कम होता है, वगरना वो पहले अक़ल से बहाल हो जाता। ज़्यादातर तिब्बी निज़ामों की जानिब से क़ुव्वत का तवाज़ुन मादे की बदौलत तस्लीम किया जाता है, लेकिन जब अक़ल कम अज़ कम अपनी महारत का गुनाह, बीमारी और मौत पर दावा करती है, तभी इंसान हम आहंग और लाफानी पाया जाता है। इंसान की इनफरादियत कम ठोस नहीं है, क्योंकि ये रूहानी है
اور کیونکہ اس کی زندگی مادے کے رحم و کرم پر نہیں ہے۔ خود کی روحانیت انفرادیت کا ادراک انسان کو مزید حقیقی سچائی میں مزید مضبوط بناتا ہے اور اسے گناہ، بیماری اور موت کو فتح کرنے کے قابل بناتا ہے۔ قبر میں سے جی اٹھنے کے بعد ہمارے خداوند اور مالک نے خود کو اپنے شاگردوں پر ہو بہو اسی یسوع کے طور پر پیش کیا جسے وہ کلوری کے سانحہ سے پہلے پیار کرتے تھے۔ یسوع نے مادیت کی نااہلیت کو اس کے ساتھ ساتھ روح کی لامحدود قابلیت کو ظاہر کیا۔ یوں غلطی کرنے والے انسانی فہم کو خود کی سزاؤں سے بھاگنے اور الہی سائنس میں تحفظ تلاش کرنے میں مدد کی۔ مناسب ہدایت کی گئی وجہ جسمانی حس کی غلطی کو سدھارنے کا کام کرتی ہے، لیکن جب تک انسان کی ابدی ہم آہنگی کی سائنسی ہستی کی متصل حقیقت کے ذریعے ان کی فریب نظری کو ختم نہیں کرتی، گناہ، بیماری اور موت حقیقی ہی نظر آتے رہیں گے، جیسا کہ سوتے ہوئے خوابوں کے تجربات حقیقی دکھائی دیتے ہیں۔ یسوع نے کہا یوحنا 8:51 میں، اگر کوئی شخص میرے کلام پر عمل کرے گا تو ابد تک کبھی موت کو نہ دیکھے گا۔ یہ بیان روحانی زندگی تک محدود نہیں بلکہ اس میں وجودیت کا کرشمہ بھی شامل ہے۔ یسوع نے اس کا اظہار مرنے والے کو شفا دیتے اور مردہ کو زندہ کرتے ہوئے کیا۔ فانی عقل کو غلطی سے دور ہونا چاہیے، خود کو اس کے کاموں سے الگ رکھنا چاہیے، تو لافانی جوان مردی مثالی مسیح غائب ہو جائے گا۔ مادے کی بجائے روح پر انحصار کرتے ہوئے ایمان کو اپنی حدود کو وسیع کرنا اور اپنی بنیاد کو مضبوط کرنا چاہیے۔ جب انسان موت پر اپنے یقین کو ترک کر دیتا ہے، وہ مزید تیزی سے خدا، زندگی اور محبت کی جانب بڑھے گا۔ بیماری اور موت پر یقیناً گناہ پر یقین کی مانند زندگی اور صحت مندی کے سچے فہم کو بند کرنے کی جانب رجوع کرتا ہے۔ الہی سائنس میں مادی انسان خدا کی حضوری سے باہر نکال دیا جاتا ہے۔ 5 مادی جسمانی حواس روح کی پہچان نہیں کر سکتے، وہ اس کی حضوری میں نہیں آ سکتے اور انہیں خوابوں کی دنیا میں ہی رہنا پڑتا ہے، جب تک بشر اس ادراک تک نہیں پہنچتے کہ مادی زندگی اپنے تمام تر گناہ، بیماری اور موت کے ساتھ ایک فریب نظری ہے، الہی سائنس جس کے خلاف ایک خاتمے کے محاذ میں شامل ہے۔ وجودیت کی بڑی حقیقتیں غلطی کے باعث کبھی خارج نہیں کی جاتیں۔ ایک بڑے نمونے کی مانند روح کو جسمانی حواس کی جھوٹی گواہیوں پر حکومت کرنے اور بیماری اور فانیت پر دعووں کو جتانے کے لیے آزاد کرتے ہوئے شفا دینے والے کو بیماری کے ساتھ بات کرنی چاہیے، کیونکہ اسے اس پر اختیار حاصل ہے۔ یہی اصول گناہ اور بیماری کو شفا دیتا ہے۔ جب الہی سائنس نفسانی سوچ کے ایمان پر اور اس ایمان پر قابو پا لیتی ہے کہ خدا پر یقین گناہ اور مادی شفائیہ طریقوں پر یقین کو نیست کر دیتا ہے، تو گناہ، بیماری اور موت غائب ہو جائیں گے۔ عزیز قارئین، مجھے امید ہے کہ میں آپ کو آپ کے الہی حقوق کے فہم، آپ کی آسمانی عطا کردہ ہم آہنگی کی جانب رہنمائی دے رہا ہوں، تاکہ جب آپ یہ پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ ایسی کوئی وجہ غلطی کرنے کے علاوہ کوئی مادی حص جس میں کوئی طاقت نہیں ہے، اس قابل نہیں ہے کہ آپ کو بیمار یا گناہ گار بنا سکے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس جھوٹی سوچ پر فتح پا رہے ہیں۔ نام نہاد مادی حص کے جھوٹ کو جانتے ہوئے آپ گناہ، بیماری یا موت کے عقیدے پر فتح پانے والے اپنے استحقاق کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ مکاشفہ 21:1 میں ہم پڑھتے ہیں، پھر میں نے ایک نیا آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی تھی اور سمندر بھی نہ رہا۔ انکشاف کرنے والا ابھی موت کرنے والے انسانی تجربے کے تبدیل شدہ مرحلے میں سے نہیں گزرا تھا، لیکن اس نے پہلے ہی نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھ لیا ہے، کیونکہ آسمان اور زمین سے متعلق مقدس یوحنا کی جسمانی حس غائب ہو چکی تھی اور اس جھوٹی حس کی جگہ روحانی حس آ گئی تھی، جو ایسی نفسی حالت تھی جس کے وسیلہ وہ نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھ سکتا تھا، جس میں روحانی خیال
اور حقیقت کا شعور شامل ہے۔ یہ کلام کا اختیار یہ نتیجہ اخذ کرنے کے لیے تھا کہ ہستی کی ایسی شناخت اس وجودیت کی موجودہ حالت میں انسان کے لیے ممکن ہے اور رہی تھی کہ ہم موت، دکھ اور درد کے آرام سے یہاں اور ابھی باخبر ہو سکتے ہیں۔ یہ قطعی کرسچن سائنس کی چاشنی ہے۔ برداشت کرنے والے عزیزو، حوصلہ کریں، کیونکہ ہستی کی یہ حقیقت یقیناً کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی صورت میں سامنے آئے گی۔ کوئی درد نہیں ہوگا اور سب آنسو پونچھ دیے جائیں گے۔ جب آپ یہ پڑھیں تو یسوع کے ان الفاظ کو یاد رکھیں، خدا کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے۔ اسی لیے یہ روحانی شعور موجودہ امکان ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔